सनम तुम जानती हो मैं दोबारा वही सहमा हुआ सा हादी बनता जा रहा था, जो हँसता नहीं था, जो बोलता नहीं था। मेरी किसी से बात होती तो वो बाजी थी। तुम जानती हो सनम, मेरी बाजी कहती है कि तुम्हारे पास वक्त का पता ही नहीं चलता। वक्त कहाँ जाता है समझ ही नहीं आती। और वो वाहिद थी जिनके लिए मैं बोलता था। वो रात तक मेरा इंतज़ार करती। मैं आता तो मेरे लिए खाना गर्म करती, और जितनी देर मैं खाना खाता वो इतनी देर बोलती रहती। सारा दिन क्या हुआ, किसने क्या कहा, कौन आया कौन गया, खाने में क्या ज़्यादा हो गया, अपने सारे दिन की दास्तान सुनाकर मुझसे पूछती कि मैंने क्या किया। मैं अगर उनको कुछ मुख्तसरन बताता तो नाराज़ हो जाती और कहती, लड़के ये तो तुम हमें नाकाफ़ी मालूमात दे रहे हो। और मैं उनकी बात पर मुस्कुरा दिया करता और फिर हर बात बताता। वो इतने मज़े सुनती और फिर कहती, हादी कितने प्यारे हो तुम, कितना अच्छा लगता है मुझे ये देख कर कि अब तुम मुकम्मल जुमले बोलते हो। मैं किसी की तारीफ़ नहीं करती और कभी ये भी नहीं कहती कि ये बंदा मुझे हुस्न में मात दे सकता है। लेकिन हादी मेरे बच्चे, मेरे भाई, तुम तो हुस्न में मुझसे भी 4 गुना आगे हो। तुम जानती हो सनम, ये जुमले वो रोज़ कहती थी, और मैं रोज़ बस मुस्कुरा दिया करता। वो मेरा वाहिद खून का रिश्ता थी, जो मुझसे मोहब्बत करती थी, मेरे लिए मुझसे प्यार करती थी। वो मुझसे बड़ी थी और उम्र के एक हिस्से तक मैं उन्हें बाजी ही कहता था। लेकिन जब से वो दोबारा मिली थी, मैं उन्हें गुड़िया बाजी कहता था। वो मेरी जान थी। तुमको पता है सनम, मेरी बाजी मेरी शक्ल देख कर जान लेती कि मैं परेशान हूँ, तकलीफ़ में। वो जब तक मेरी परेशानी सुन न लेती, उन्हें सुकून न मिलता। वो सुनकर फ़ौरन से हल निकाल लेती। वो हमेशा हँसती मुस्कुराती पाई जाती। उनको देखकर ज़िंदगी ज़िंदगी लगती थी। उनको देखकर लगता था ज़िंदगी उनमें साँस लेती। वो हमारे घर कैसे थी, लेकिन कभी तशद्दुद का शिकार नहीं हुई थी। बाबा ने आखिरी वक़्त तक उनसे मोहब्बत की थी। आखिरी साँस तक। वो आखिरी साँसों के दरमियान भी मुझे कोसते रहे, लेकिन आखिरी लफ्ज़ जो उन्होंने अदा किया था वो शिज़ा मेरी गुड़िया था। आदि बोल रहा था, उसकी आँखें अब तक बंद थीं, लेकिन आँसू आँखों से टूट-टूट कर उसके गाल पर लढ़क रहे थे। कहीं से नहीं लगता था वो 30 साल का मर्द है। वो तो इस वक़्त ऐसा मासूम सा बच्चा लग रहा था, जो अपना दुःख तो कहता है लेकिन अपने आँसू नहीं दिखाना चाहता। वो नहीं चाहता कि कोई जाने वो ज़ब्त की इंतहा पर है। वो नहीं चाहता कि कोई उसकी बेबस आँखें देखे। काफ़ी देर बोलने के बाद वो रुका और फिर 15 मिनट गुज़र गए, लेकिन वो खामोश था। सनम ने पलकें उठाई और वो तड़प ही गया। आदि अब बेआवाज़ रो रहा था। वो आँखें खोल चुका था और उसका पूरा वजूद झटके खा रहा था। आदि वो कुछ न बोला, बस रोता रहा। हादी मेरी बात सुने। वो फिर भी कुछ नहीं कह रहा था, ना ही सनम की तरफ निगाह डाली। हादी मेरी जान, प्लीज़ बात सुने मेरी। वो तो तड़प ही गई। महबूब की तकलीफ़ भी कभी किसी से बर्दाश्त हुई, और वो तो फिर उसकी अमराज थी, शरीके हयात थी। वो खामोशी से बस आंसू बहाता रहा। कोई जवाब ना दिया। वो भी चुप हो गई, कुछ ना बोली। लेकिन वो ज़ियत जो शादी के आंसू देकर रो रही थी, वो हर गुजरते लम्हे बस बढ़ती ही जा रही थी। वो काफ़ी देर आंसू बहाते रहा। वो अब भी सनम गोद में सर रखे हुए था। सनम उसे ही देख रही थी। वो काफ़ी देर अपने दिल का बोझ उतारने के बाद सो गया। सनम की ही गोद में हादी के सो जाने के बाद वो काफ़ी देर उसका चेहरा देखती रही, खामोशी से। हादी के चेहरे पर आंसू के निशान अब भी मौजूद थे। कितना अज़ियतनाक होता है ना एक मर्द को रोते देखना, और वो भी मर्द वो जो आपका साहिबान हो, आपकी सांस से उससे वाबस्ता। वो खामोशी से उसके बालों में हाथ फेरी थी, और अब तक उसका हाथ अपने दिल के मकाम पर रख कर सोया हुआ था। तकरीबन आधे घंटे बाद हादी की दोबारा आवाज़ गुनी। सनम वो बहुत धीरे से बोली, जी वो भी आहिस्ते से बोली, बाजी मुझे हर रोज़ कहती है कि तुम नमाज़ पढ़ा करो। उनकी रोज़ कहने की वजह से मैंने नमाज़ पढ़नी शुरू की थी। मैं हर रोज़ बाकायदगी से नमाज़ पढ़ने लगा। मेरा लास्ट सेमेस्टर ख़त्म हुआ, फिर हाउस जॉब शुरू हो गई। रूटीन और टफ़ हो गई। मैं बाजी को भी वक्त ना दे पाता। अम्मी ने कहा था, बाजी की शादी करनी है तो इस टीचर घर से कौन बेटी लेगा, इसलिए जैसे भी अच्छे घर का इंतज़ाम करो। खर्चा नहीं कर रहा तो पढ़ाई छोड़ दूँ। मैं तो अम्मी को देखता रह गया। मैं घर का तो मना नहीं कर रहा था, लेकिन इतने सालों की मेहनत कुछ नादीदा लोगों के लिए ज़ाया करना, मैंने पागलों की तरह मेहनत शुरू करनी। वक्त गुज़रता गया। मैं घर में आने वाली तब्दीलियों से बिल्कुल ही बेखबर था, और वैसे भी अम्मी बाजी को कह चुकी थी, तुम्हारा भाई जब तक घर ना ले ले उसके पास भटकना मत। और मैं तो घर पर ही नहीं होता था कि कोई मेरे इर्द गिर्द भटकता। एक दिन मैं रात 12 बजे घर पहुंचा, तब अम्मी और बाजी लड़ रहे थे। मैंने हैरत के समंदर में होता हो गया। बाजी अम्मी को पलट कर जवाब ही नहीं देती थी कि जाके लड़ना। मैं जल्दी जल्दी उस कमरे तक गया। अंदर मैं नहीं जा सकता, मेरी इतनी वक़्त नहीं थी कि मैं और अम्मी और बाजी से कुछ पूछूं। अंदर से आवाज़ें आई थी। मैं बाहर ही खड़ा होकर सुनने लगा। अम्मी कह रही थी, बेशरम औलाद, तू शर्म ना आई, किसी भी राह चलते को पसंद कर लेगी क्या? अम्मी वो राह चलता नहीं है, ज़ुबान संभालें आप। देख देख ज़रा शर्म नहीं आती माँ से ऐसे बात करते। मैं जब कुछ गलत नहीं कर रही तो किस बात की शर्म? मैं नहीं करवाऊंगी तेरी शादी उस वाहियात से, समझी? बकवास मत करे मेरे सामने। आप नहीं मानेंगी तो मैं भाग जाऊंगी, समझी? आप पागल हो गई हो क्या? नहीं, मैं कोई पागल नहीं हूँ, आपकी औलाद हूँ, आपकी तरह ही होंगी ना। आपने और पापा ने भी तो भाग कर शादी की थी। जब आपको कोई एहसास ना हो अपने माँ बाप की इज़्ज़त का, तो मैं क्यों करने लगी? आपका एहसास। ये सुनकर सादिया बेगम को लगा इसने उनके सामने आईना रख दिया हो, और उसमें उनकी वही भयानक तस्वीर हो जो कोई देख नहीं सकता। वो भी तो अपने माँ बाप को उजाड़ कर उनकी ज़िंदगियाँ तंग करने के लिए छोड़ आई थी।
شیزا اپنی کہہ کر دروازہ زوردار انداز میں ان کے منہ پر مار آئی تھی اور وہ وہیں بیٹھی چلی گئیں۔ اگلی رات کو امی نے مجھے کمرے میں بلایا اور کہا کہ شیزا کے لیے لڑکا پسند کیا ہے، کوئی چھان بین کرنے کی ضرورت نہیں، تم بس پہلی فرصت میں اس کی منگنی کراؤ۔ میں ٹھیک ہے کہہ کر اٹھ گیا، لیکن اندر کچھ بہت زور سے ٹوٹ رہا تھا۔ کوئی بھی مجھے اس کا فرد نہیں سمجھتا، اب تو آپ ہی کا رویہ بھی لیے دیے والا ہو گیا تھا۔ وہ ہر وقت مزید خوش نظر آتی اور میں جب بھی نظر آتا مجھ سے پیسے لے کر چلی جاتی، نہ ہی پہلے کی طرح باتیں کرتی، نہ ہی میرے ساتھ بیٹھتی، اپنے کام کے لیے آتی اور کام پورا اور وہ غائب۔ لیکن وہ میری گڑیا باجی تھی، مجھے بہت عزیز تھی۔ وہ مجھے تو منگنی سے ایک دن پہلے انعام بتایا گیا۔ تم جانتی ہو صنم، جس نے تمہاری شہزادی کرنے کی کوشش کی کون تھا؟ وہ حریرہ تھا، میری بہن کا منگیتر، باجی کا منگیتر۔ اس دن جب میں نے اسے سلاخ ماری وہ وہیں مر گیا، وہ گرا، میں تب اسے پہچان پایا، لیکن ان تصویروں کو دیکھنے بعد یاد آیا وہ حریرہ تھا۔ تم کو پتہ ہے صنم وہ ایسا کیسے ہو گیا؟ منگنی کے 2 دن بعد حریرہ کے دوستوں نے اسے ٹریٹ دینے کے لیے بلایا اور ساتھ میں باجی کو بلایا۔ باجی تو بہت خوش ہوئی اور پینٹ اور ٹی شرٹ پہن کر جانے لگی۔ میں اسی وقت گھر میں داخل ہوئی، باجی کو اس حلیے میں رات کے 10 بجے نکلتا دیکھ کر میری تو آنکھیں ہی باہر آ گئیں۔ وہ تو بچپن میں بھی ایسے کپڑے نہیں پہنتی تھی، پھر ایسا لباس جس سے تن چھپنے کے بجائے نمایاں ہو۔ گڑیا باجی کہاں جا رہی ہیں؟ ہادی اور حریرہ کے ساتھ جا رہی ہوں۔ پر کیوں کیا ہوتا ہے؟ میرا منگیتر ہے، وہ مجھے بلایا ہے، میں جا رہی ہوں۔ لیکن کوئی لیکن ویکن مت کرو، میری مرضی، میری زندگی، اپنے کام سے کام رکھو، میری زندگی میں دخل اندازی کرنے کی ضرورت نہیں۔ چلو اب دفعہ ہو جاؤ، میرا موڈ مت خراب کرو۔ میں تو ہکا بکا ہی ہو گئی۔ باجی کی باتیں سن کر وہ اس وقت پاپا کی طرح لگ رہی تھی اور ان کی ہی طرح مجھ سے بات کر رہی تھی۔ میں نے کچھ نہ کہا، بس کھانا کھانے بیٹھ گیا۔ وہ امی مسلسل کہہ رہی تھی میری ہی بد دعائیں، جو اس طرح باجی بات کر رہی ہے، میں ایک بار پھر کسی بھی غلطی کے بغیر قصوروار ٹھہرایا گیا تھا۔ اس دن باجی رات تک نہ آئی، میں نے حریرہ کو فون کیے، وہ بھی بند۔ وہ کہاں گئی یہ بھی نہیں بتایا تھا۔ میں ساری رات حریرہ کو کال ملاتا رہا، پورے شہر کے ہر ہوٹل، ہر جگہ جہاں وہ لوگ جا سکتے تھے گیا، لیکن کوئی ایک بھی ایسی جگہ نہیں تھی جہاں باجی ہوتی۔ میں پورا ہفتہ انہیں ڈھونڈتا رہا۔ پورا ہفتہ جب حریرہ سے بات ہوئی تب باجی کو غائب ہوئے 3 دن ہو چکے تھے اور مجھے یہ سن کر حیرت کا زوردار جھٹکا لگا تھا، کیونکہ وہ کہہ رہا تھا پلیز میری شیزا سے بات کروا دو، نامعلوم فون کیوں نہیں اٹھا رہی۔ میں وہ پہنچکا ہی رہ گیا، وہ تو گھر پر آئی ہی نہیں تھی 3 دن سے۔ میں نے پریشانی سے کر رہا واٹ، وہ پاگل کی طرح چیخا، لیکن میں تو خود 3 دن پہلے اسے تمہاری گلی تک ڈراپ کر کے گیا تھا۔ گھر تک آنے سے شیزا نے منع کر دی تھا۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ تو گھر آئی ہی نہیں۔ یا اللہ، یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ شیزا کہتی تھی تم پاگل ہو، اپنی طرف سے کہانیاں کرتے ہو، ابھی بھی ضرور مجھے پریشان کرنے کے لیے بکواس کیا۔ یہ کہہ کر حریرہ نے فون بند کر دیا۔ یہ سب باجی نے کہا میرے بارے میں، اپنے بھائی کے بارے میں، میرے دل سے میں پھوٹ پھوٹ کر رہا ہوں۔ میری باجی بھی جیسی ہی تھی، وہ بھی مجھ سے پیار نہیں کرتی تھی۔ یہ کہتے ہوئے آدھی پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ صنم دل کیا وہ اسے کہے آدھی مت روئیں، آپ کے آنسو میرے دل پر گرتے، لیکن وہ نہیں کہہ پائی۔ تم جانتی ہو جب میں گھر پہنچا تب اماں بیڈ کے پاس گری ہوئی تھی، میں بھاگتا ہوا ان تک گیا، ان کی سانسیں چڑھ رہی تھی، میں دوڑتا ہوا انہیں اسپتال لے گیا، وہ ہوش میں آئی تھی بس 5 منٹ کے لیے۔ تم جانتی ہو صنم، ان کے آخری الفاظ کیا؟ تو کھا گیا میرے گھر کو، میرے شوہر کو، میری اولاد کو۔ صنم اولاد کیا میں ان کے اولاد نہیں تھا کیا؟ ہر ایک کو مجھے رلانے اور تکلیف دینے کے لیے بنایا گیا تھا۔ تم جانتی ہو باجی کے غائب ہونے سے لے کر ان 3 دنوں تک وہ سسک کر مجھے بد دعائیں دیتی۔ تم جانتی ہو ان کی موت کے 4 روز بعد کیا ہوا؟